प्लीज़ प्लीज़ छा हाल आदा खुश आहियो ठीकु आहियो ओ माय गॉड प्लीज़ प्लीज़ छा हाल आदा खुश आहियो ठीकु आहियो ओ माय गॉड चाला पोड़ी ठीक आईं खुश आईं है सुख कोन पियो मिले तोके छा ॻाल्हि आहे कंहिं भेरो राफ्ते में आईं ई तो ॿुधाएस छा जेला कौन थी ॿुधाईंस। सीमा आज भी लाइफ करती है लेकिन किसी को पता नहीं चलता ये किस तरह लाइफ करती है और किस तरह ये कांटेक्ट करती है, किस तरह ये क्या क्या करती है किसी को नहीं पता। लेकिन आप लोगों को मैं अपने चैनल के थ्रू में बता रही हूँ। आप ये देखें, सीमा ने कल लाइव किया था जो ये वीडियो है, इसने यहाँ तक के सिंधी में भी बात की थी, जबकि ये क्या कहती है कि मेरा किसी से वास्ता नहीं, ताल्लुकात नहीं। लेकिन आज भी इसको आप लोग नोट कर सकते हो, अपनी मादरी ज़बान याद है। ये चाहे जितना भी वहाँ की बोली बोल ले, लेकिन अपना जो होता है ना, कहते हैं ना, जहाँ का इंसान होता है और जहाँ की रिहायशी होती है और जहाँ के जो अल्फाज होते वो इंसान कभी नहीं भूल सकता। यहाँ से पता पड़ता है कि ये आज भी ना पाकिस्तान को भूलिए, ना यहाँ के लोगों को भूलिए, ना यहाँ की ज़बान भूलिए जो इसकी अपनी ज़बान है। सिंधी में जो ये बात करती थी आज भी वो अल्फाज इसे याद है। जबकि आप लोगों ने कईयों ने देखा होगा ये वहाँ पर बैठ के किस तरीके की बातें करती, वहीं की सचिन के ही अल्फाजों में बातें करती। लेकिन कुछ भी कर ले, कितना भी झूठ बोले, ये भले बोलती है कि मुझे वहाँ से मेरा वास्ता नहीं, वहाँ से मेरा कोई रास्ता नहीं, वहाँ से मैं सब कुछ भूल चुकी हूँ। अगर ये भूली होती तो सबसे पहले अपनी मादरी ज़बान भूली होती। जब ये अपनी मादरी ज़बान नहीं भूलिए, ये अपने अपनों को कैसे भूल सकती है? बिल्कुल भी नहीं, ये सरासर झूठ बोलती है। आज भी इसको इसके अपने याद हैं। आज भी ये अपने बहन भाइयों को बहुत ज़्यादा याद करती है, अपने अपनों को याद करती है। जितना भी बोल दे कि मैं किसी को याद नहीं करती, लेकिन ये बहुत याद करती है। और बड़े छोटे दिन ये कुछ ज़्यादा ही रोती है। इसलिए ये लाइफ में भी इसीलिए आई होगी क्योंकि शब बारात वो होता है जिस पे मरहूमें जो जैसे कि इसकी ना माँ दुनिया में ना बाप दुनिया में, तो उसकी याद इसको आ रही होगी, जिस वजह से इसने लाइव किया और अपने अपनों को बताने के लिए कि देखो मैं हूँ, टेंशन मत लो, मैं सही हूँ। ये सारे बातें बताने के लिए इसने लाइव किया, क्योंकि जब चूहा अपने अपनों को भूल नहीं सकता तो ये कहाँ से अपने बहन भाइयों को भूलेगी। इसने कर तो लिया ये सारी गलतियाँ, लेकिन अब ये वहाँ पे बैठी हुई है, लेकिन अब ये कहीं ना कहीं पछताती भी है कि इतनी दूर में हूँ, इतने मतलब इंडिया और पाकिस्तान का तो आपको सबका पता है कि जब इंसान वहाँ पर चले जाता है और जिस तरीके की इसने हरकतें की है, तो उस वजह से तो इससे भूल से भी ये यहाँ पर नहीं आ सकती है। तो ये इसी वजह से ये मोबाइल का सहारा लेती है कि इसी बहाने मेरे अपने जो हैं वो मुझे देख भी लेंगे और कहीं ना कहीं उनका दिल जो है ना मतलब मोम भी हो जाएगा कि मुझे माफ़ कर देंगे। माफ़ करने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। माफ़ हाँ, ये जैसे यहाँ की अवाम है उनसे माफ़ी मांगे, जैसे कि ये उल्टी सीधी बातें करती थी तो समझ में आता है। बाकी इससे हट के अपनी बहनों से तो माफ़ी मांगने का कोई तुक बनता ही नहीं, क्योंकि इसकी अपनी बहनें जो थी उनको तो पता ही था। जैसे कि अभी अगर ये रीमा ले लो, रीमा बोलती है कि मुझे कुछ नहीं पता था, तो इसे पता था क्योंकि जब ये गई हुई थी, कह रही है कि ये रीमा का क्या अल्फाज था कि मैंने बोला कि मेरी बहन मुझसे ये कह के गई सीमा कि मैं लाहौर में जा रही हूँ बीबी की मज़ार में, जबकि इतने दिन इसे हो चुके थे। क्या इसकी बहन से इसने राब्ता नहीं किया होगा? क्या इसकी बहन इंडिया में नेपाल में पहुँची होगी? जब शुरुआत में नेपाल गई थी क्या इसकी बहन ने बताया नहीं होगा कि मैं नेपाल गई हूँ? सब बताया होगा। लेकिन क्या है कि अब जब ये वहाँ पर जाकर सीमा जो मुसलमानों के बारे में, इस्लाम के बारे में जैसे कि AP सिंह से
سے بلوا رہا تھا، اپنی الفاظوں میں بتا رہا تھا کہ یہ پھر اسی کے بول رہی تھی سیما۔ اور اب آپ یہ دیکھیں اس وجہ سے ان کو بڑا ہی برا لگا، جیسے کہ ریما کو اور سمیرا کو، اور اس کے اب جو بھائی ہے اس کو بھی لازمی سی باتیں برا لگا ہوگا کہ یہ کس طریقے کی میری بہن باتیں کر رہی ہے۔ تو غلطی اپنی جگہ، لیکن اس نے جو اپنے مذہب کے بارے میں بولا وہ اس لوگوں کو بہت ہی زیادہ برا لگا، کیونکہ ریما اور سمیرا اور فرحان یہ بھی آپ جانتے ہو اس کے بہن بھائی ہیں اور مسلمان ہیں، یہ چاہے اپنا مطلب، لیکن آپ لوگ کو یہ بھی پتہ ہوگا کہ یہ چیزیں شروعات سے ہوتی ہوئی آ رہی ہے۔ جب میں نے اپنے اپنوں سے پوچھا، جیسے کہ میرے والد نے کہا یہ تو شروع سے چلتا آ رہا ہے کہ مسلمان کی بیٹی ایسی بھی ہیں جو وہاں پہ غیر مذہب میں جاتی ہے، اور غیر مذہب کی بیٹیاں جو ہیں جیسے کہ وہ بھی مسلمان بن جاتی ہے۔ یہ تو شروع سے ہی چلتے ہوئے آ رہا ہے، اس پہ کوئی وہ نہیں ہے، جس کو مطلب جس کو جو کرنا ہے نا وہ کر لیتا، لیکن یہ ابھی پہلی بار نہیں ہوا ہے کہ سیما نے اس طرح کیا، اس سے کئیوں بار اس طریقے کے واقعات ہو چکے ہیں۔ تو اس نے کر تو لیا، لیکن آج جب یہ اپنے بہن بھائیوں سے جب یہ ترستی ہے، روتی ہے، بلبلاتی ہے، تب جا کے یہ اپنے بہن بھائیوں سے اس طریقے سے مطلب کہ دکھانا چاہتی ہے کہ میں ٹھیک ہوں، اور اسی دن لائف کرنے کا مقصد کیا ہوتا ہے کہ دیکھ لو مجھے، میں بالکل ٹھیک ہوں، صحیح ہوں، کیونکہ ویڈیو تو جو اس کی ہیں وہ ٹوٹلی پرانی ہے، بیچتی ہے، لیکن لائف جو یہ جب کرتی ہے نا تب یہ نیو ہوتا ہے۔ آپ کو پتہ ہے لائف تو ڈائریکٹلی کیا جاتا ہے، لائف میں اور ویڈیو میں بڑا فرق ہوتا ہے۔ ویڈیو تو ہم جیسے کہ آج بھی اگر ایڈٹ کر کے رکھ دے تو 2 دن بعد بھی ہم بیچ سکتے، لیکن ایک صرف لائف اسٹریمنگ ہے جو ہم 2 دن بعد نہیں بیچ سکتے، وہ ڈائریکٹلی ہم کر سکتے، جیسے کہ موبائل لیا، لائف اسٹریمنگ کھول دی اور اس کے بعد فوراً ہم نے لائف کرنا شروع کر دیا۔ تو اس سے جتنے بھی لوگ ہیں ہمارے ساتھ لائف میں جڑے رہتے، اپنے کیا پرائے کیا کہیں کے بھی ہوں، چاہے وہ پاکستان کے ہوں، انڈیا کے ہوں، امریکہ کے ہوں، کہیں کے بھی ہوں، سارے کے سارے لوگ اچانک سے جڑ بھی جاتے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے وہ آ جاتے لائف اسٹریمنگ میں، تو کیا اس کے اپنے جو ہیں وہ نہیں آتے ہوں گے اگر انہوں نے اس کو لازمی سی باتیں، جیسے کہ ریما نے کہا تھا کہ میں نے اپنی بہن سیما کو سبسکرائب کیا ہے، میں کمنٹ کرتی ہوں، تو اسی وجہ سے جب اس نے سبسکرائب کیا ہے ڈائریکٹلی ریما کے پاس نوٹیفیکیشن تو چلے جاتا ہوگا، تو ریما بھی اپنی بہن کو دیکھ لیتی ہوگی، ہاں میری بہن کیسی ہے کیسی نہیں ہے۔ اگر جیسے کہ آپ اچھی طرح جانتے ہو کہ ریما کو سب کچھ پتہ ہوگا، تو ریما لازمی سی باتیں اپنی بہن کو دیکھتی بھی ہوگی، کمنٹ بھی کرتی ہوگی۔ باقی تو آپ کو پتہ ہے یہ دنیا داری کے لیے تو خیر اس نے اپنی دنیا داری کے تھرو میں تو اگر دیکھا جائے بہت کچھ ایسا ہوتا ہے، لیکن بس بولتے نا اس نے اپنا سوچا نہیں، نہ آخرت کا سوچا کہ کیا ہے۔